अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? मैं मोहम्मद कलीम कलेरी रोज़नामा पाकिस्तान को ते साढ़े नाल ही वक्त दो दोस्त खड़े हैं। सीनियर सहाफ़ी बरकत खान चैडियो साहब माशाल्लाह बहुत अजीम इंसान हैं, और उनके नाल साढ़े प्यारे दोस्त अमजद खान बदोई साहब जेह्ड़े हकीम शहजाद साहब के पीए पर्सनल दोस्त हैं, सैकटरी हैं, और माशाल्लाह अच्छे इंसान हैं बदोई साहब। असा सब को पहलो बरकत खान चैडियो साहब को पुछूं, सीनियर सहाफ़ी हैं, कोट छुटा को 200 किलोमीटर सफ़र करते शुजाबाद गए हकीम शहजाद साहब को मिलन। असा बरकत चैडियो साहब को पूछूं, एक सवाल करे सूं, बरकत चैडियो साहब इनका जवाब देसन। बरकत चैडियो साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ठीक हो सही? खैर अल्हम्दुलिल्लाह। बरकत चैडियो साहब इतनी मोहब्बत के 200 किलोमीटर सफ़र करते तो हकीम शहजाद साहब को मिलन गए वे, और उन्हें को मिलते तो क्या तासुर है, क्या व्यू है, आवाम को क्या पैगाम देना चाहते? सब तो पहले तुहाडा शुक्रिया करीम खान, तुस अपना कीमती वक्त कट के साडा इंटरव्यू करने पे। मैं आवाम को ये चाहसा कि एक बंदा जरा अच्छा काम करना पे ना, असा लोग उन्हें दे जंगा छे गिंदे हैं क्योंकि ये बंदा अच्छा काम क्यों करना पे। लेकिन जरा लूहा पार दा मिशन है ईदी अब्दुल सत्तार ईदी जी में लोग इदी खिदमत की है। असल मैन मिशन लूहा पार दा जरा मजून दा नहीं, उनका मैन मिशन है कि लोग इनकी खिदमत करन। तो सर यकीनन मैं एक डिठे जितना गरीब लोग मुतासरा लोग उन्हें को लोग हैं कहीं को लख चा दिते, उन्हें दे कहते घर ने छत बड़ा दिते दी, कहीं को मंजी गमी जरूरत अल्लाह वास्ते उन्हें को देते दी, लोग इनकी मदद क्या करें। लेकिन इतने करोड़पति अमीर बेवी तो पैन 1 रुपया कहीं को नहीं देंगे जितना लूहा पहाड़ हकीम शहजाद खिदमत में करें। मैं उन्हें खुशामद नहीं करना पाया, कोई व्यू दरा दी कह खुशामद, मैं को कहीं खुशामद की जरूरत क्या नहीं। ठीक है, मैं हक और सच की गाल करना पाया। जितना हकीम शहजाद लोग की खिदमत करने पैन इतना मैं तो कोई बंदा ही नहीं करना। अच्छा बरकत चैडियो साहब, एक वीडियो वायरल थी है सोशल मीडिया जरिए असा डिठे से कि 20 लाख वाली ऑफर वो क्या है? 20 लाख वाली गाल क्या है? 20 लाख वाली ऑफर वो है कि अपना हकीम शहजाद का एक अपना जेरे ना MP MLA दे सीट दे बंदे कुटना पे आप खुद सियासत दे विच आंदा पे पार्टी दा ही वास्ते ओ फंडिंग है अपना पार्टी दी ओ असा उन्हें को दे दी है। इंशाल्लाह DG खान दे विच सब टिकट मिल वैसी उसके बाद इंशाल्लाह काम असा जारी करें। असा भी हकीम शहजाद की टीम ज्वाइन की थे और इंशाल्लाह इन्हें कट्ठे रल के असा पार्टी भी ज्वाइन की, काम भी करे सूँ, लोगों की खिदमत करे सूँ। वैसे भी तकरीबन 15 साल के तक आपको पता है असा खिदमत करने बदे हैं इंशाल्लाह। बाकी जरा हकीम शहजाद लूहा पार दा मिशन है ना, ईदी अब्दुल सत्तार कने वध के होसी घट ना होसी। सारे नाल हुण अमजद खान बदोई साहब सारे फखर हैं, सारे मान हैं, डेरा गाजी खान तहसील कोट छुटा दे इलाके को हैं। असां बदोई साहब को पुछूं कि जनाब वाणी उन्हें दे करीब हो हर टाइम, तुसां ये हुण साकू आवाम को दसो कि मजून के बारे, क्योंकि मजून एक मकसद लूहा पार ज़्यादातर अजकल टिकटॉक ते सोशल मीडिया ते हकीम शहजाद के हवाले नाल चलते करें, तो इहदे हवाले नाल तुसां क्या आवाम को पैगाम देना चाहो? क्योंकि काफ़ी लोग इन मकसद है कि हकीमें को लुटी चुके हैं, मकसद ये थी कि हुण ये जरा ना एक मशहूर हस्ती है हकीम शहजाद साहब, तुसां करीब हो उन्हें दे, तुसां आवाम को क्या पैगाम देना चाहो? जी वालेकुम सलाम दोस्तों, जिवें कि तुस जानते हो माजून लूहा पार सारे कने होंदी अल्हम्दुलिल्लाह। हकीम शहजाद दा ब्रांड है 3 किस्म दी, लूहा पार सिल्वर सादा होंदी है, गोल्डन होंदी है, और अल्हम्दुलिल्लाह ऑल वर्ल्ड खुद भी क्योंकि ऑनलाइन वर्क दे विच है सीनियर काम करने अल्हम्दुलिल्लाह। ये लबनान थी गया, कुवैत थी गया, इवें यूरोप कंट्री थी गई, UK USA मलेशिया ऑल वर्ल्ड होते अल्हम्दुलिल्लाह ये सारी डिलीवरी वेंदी है, और अल्हम्दुलिल्लाह फास्ट डिलीवरी है। लोगों को ये माजून खाने दे नाल काफ़ी एक नहीं मर्दाना कमज़ोरी वाकू कुवत मुदाफ़त का मसला है, पट्ठे कमज़ोर हैं, जिस्मानी कमज़ोरी है, उनके वास्ते ताकतवर चीज़ है। अगर मर्दाना कमज़ोरी वास्ते ॾिठा वञे नफ्स के मसाइल हैं, मर्दाना कमज़ोरी के कई किस्म मसाइल हैं, जरियान इतलाम है, सरात अंजाल है, कतरे वगैरह आंदे उनके वास्ते बेस्ट है मर्दाना टाइमिंग का एक समय गिनो के लाजवाब नुस्खा लूहा पाट माजून। और ये काफ़ी ऐसे लोग हैं जो पुछदन भाई साको ये नुस्खा दसिया वजे तुम क्या सटेंदे वे, ये नुस्खा अस नहीं दस सकते क्योंकि ख़ास नुस्खा है, और अल्हम्दुलिल्लाह उन्हें दी बाबे ॾाढी दी उन्हें कने अंदा पे अल्हम्दुलिल्लाह। पहले एक इन्हें वाले साहब का दोस्त ही वो है इंडिया का, ठीक है, वो बंदे कने ये नुस्खा वाल इन्हें वाले साहब कने उतो कने इन्हें कने इन्हें चलता पे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा नुस्खा है, और दुनिया गिनती में जय भी खा दिए वो को रिजल्ट मिली अल्हम्दुलिल्लाह।
ایک گزارش ہے صحیح نمبر تے کافی ہیں تو پتہ ہے فیک نظام ہی چلتا پے کافی نمبر حکیم صاحب دے نام تے بھی چلا دینن ای ہوئے تساں مقصد انہاں دے خاص نمائندے وے تساں اپنا برائے مہربانی سارے ریفرنس نال تساں اپنا نمبر ہی ایک دے دسو تاکہ عوام کوئی رابطہ کرن چاہے فیک نال تو میں ایک شاید دس رہا تقریباً 120 کنے اتنے بندہ ہو سی جرا حکیم شہزاد دا نا استعمال کر کے فیک 2 نمبر کام کر کے عوام کو لٹنے پین اون فراڈ تو بچ سو میں خود اپنا تو پرسنل نمبر دینا پیا 0345 59 74 819 یہ نمبر تے رابطہ کرے سو یہ سارا پرسنل میرا نمبر ہے خود دا انشاءاللہ تساں ویڈیو کال کرے سو سارا چہرہ پہچان گن سو دواخانہ دکھ لے سو حکیم صاحب نالی گال آکھ سو کروا دے سو اتنا تو کو ایک نمبر شے مل سی اوریجنل مل سی باقی بیا کیا آخر چاہ سو جی یہ ہم سارے دوست تساں سنیے وے برکت چانجو صاحب سینئر صحافی ہیں ماشاءاللہ یہ ایک بہت اچھے انسان ہیں قابل احترام ہیں مظلوم آواز بڑھ دیں یہ اپنا اتھاؤ کلو سفر کرتے شجاباد گئے حکیم صاحب کوئی مل لیں ماشاءاللہ کو معتبر پاتے نے معتبر شخصیات عظیم شخصیات ماشاءاللہ اللہ نے کو عزت دیتی سی اللہ نے کو عزت دیتی سی اللہ تعالیٰ قرآن فرمائے وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ اللہ پاک جے کو چاہے عزت رہے جے کو چاہے ذلت رہے ہوں ان دی مسئلہ اندر کو کچھ لوگ جیلس پن تھی جا سوشل میڈیا تے کو غلط آدن برا آدن لیکن ای نہیں آکھنا چاہیے اللہ پاک ہی عزت دیتی سی کو اور انہی مقصد تعریف ہر دوست کریں دے اور برکت چانجو صاحب جہاں انہیں کو ملتے بہوں مقصد اپنا پیغام دیتے ہیں بھی اچھے انسان ہیں غریبیں دے ہمدردی ہیں غریبیں دی عزت کرنے والے اور کئی غریب ہیں جنہ مقصد ہے کہ کوئی دھی بہن اپنی اٹھالن واسطے تنگ تھی مقصد ہے جی جہیز نہیں دے سکتا انہیں واسطے بھی بے لوس خدمت کریں ایسے لوگ جو نا نہ ایم پی ہے نہ ایم این اے ہے نہ کوئی ہے لیکن ایک کیا ہے ایک غریب دا بال ہے ایک اپنی حکمت نال اپنی محنت نال ہر شے کرنا پہ اور لوگ غریبیں جی خرچ کرنا اور جی میں نال امجد بدوئی صاحب فرمائے نے معجون یا بیا جی چیزیں اوریجنل ہے خاص معجون دے علاوہ جرکان دی کینسر دی بے اولادی ہر قسم دے کورس ہوندن اور گارنٹیڈ کورس ہوندن جی حکیم شہزاد دی اپنی فیکٹری دے وچ تیار تھیندن اپنے نسخے باہر دے نسخے نہیں ہوندے اور کافی جنہیں فیک فراڈ کرن اور فیک فراڈ 2000 نال 5000 نال چیز دے دن دوستو او فرادین سارے انہاں نال کئی قسم دا تعلق نہیں بچڑ کلو تسا امجد بدوئی صاحب نال رابطہ کر سکدو تسا میں نال کر سکدو تو نمبر ہی دے دیتے نے اور تو کوئی میڈیسن ضرورت ہوے کشے ہوے تسا امجد بدوئی صاحب نال رابطہ کر سکدو برکت چانجے صاحب نال کر سکدو میں نال کر سکدو انشاءاللہ تو کو بار یہ اور انشاءاللہ گرانٹیڈ ہو سی اللہ دے حکم نال جی لو یو تھی